जितेंद्र आवाड, अब जरा भी मत घबराना, आपके समर्थन में आ गए हैं मुमरा कौसा के मौलाना। मैं सुल्तान रिजवी और आप देख रहे हैं डीडीएस टीवी न्यूज। दर्शकों, अब चुनाव समाप्त पे ही है। हमको लगता है कि कल परसों तक जो है बंद हो जाएगा चुनाव प्रचार। और ये मौलाना जो यहाँ पर इकट्ठा हुए थे शहर के उलमा इकराम, उन्होंने एकजुट होकर के जितेंद्र आवाड का समर्थन किया है। लोगों से अपील की है कि उनको वोट दें, इसलिए कि बीजेपी को रोकना है तो ये जो कट्टरपंथी हैं उनको कतई वोट न दिया जाए जो उनके समर्थन में है। और इस दौरान जो यहाँ पर उलमा इकराम थे उन्होंने अपने अपने विचार प्रकट किए। आप सुनिए किसने क्या कहा है। हम जितेंद्र आवाड को 3 मरतबा आजमा चुके हैं और आजमाए हुए को आजमाया नहीं जाता। चाहे दीन बचाओ दस्तूर बचाओ मुस्लिम परसल्ला का रहा हो, चाहे जमीयत उलमा का कौमी यकजहती रहा हो, चाहे अमन मार्च रहा हो, चाहे 3 तलाक रहा हो, हर मसले में हमने देखा है कि जितेंद्र आवाड ने अपनी दिलचस्पी दिखाकर उलमा किराम से शाना मिला करके साथ दिया है और साथ में करके बताया है कि मैं मुमरा की खिदमत करने मुल्क के संविधान के एतबार से आया हूँ, इसलिए कि ये मुल्क का इलेक्शन, ये असेंबली का इलेक्शन और ये पार्लियामेंट का, यहाँ पर जात और मजहब चुनने के लिए नहीं होता, मुल्क का खिदमतगार चुनने के लिए होता है। लिहाजा हमें फख्र है कि हम ऐसे जितेंद्र आवाड की हिमायत का ऐलान कर रहे हैं कि जिसने मुमरा में बैठकर पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों की क़यादत की है, जो इस बात की दलील है कि वो क़यादत मुमरा के मुसलमानों की है, गोया मुमरा के मुसलमान पूरे हिंदुस्तान पे निगाह रखते हैं और इसी वजह से पूरा हिंदुस्तान मुमरा की तरफ देखता है। और मैं समझता हूँ मुमरा का ये फैसला आज का न सिर्फ यहाँ बल्कि पूरे महाराष्ट्र में जहां जहां के लिए मौलाना सज्जाद नोमानी साहब ने बाकायदा लिस्ट जारी कर दी है कि किसको कहां हिमायत करना है। आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हर जगह पर ताकत पहुंचाने का काम करेगी और मैं आप प्रेस वालों को भी यकीन दिला दूं कि हमारे महाराष्ट्र में इंशाअल्लाह आईने हिंद की पक्का की हुकूमत बनेगी और हमारे नुमाइंदे उस कानून को नाफिज करके मुल्क को दोबारा उस पटरी पे लाएंगे जहां से मुल्क को फुस्ताई ताकतों ने उतार दिया है। मैं यहाँ पर बैठे हुए तमाम उलमाए किराम की इन बातों की तायीद करता हूँ और जनाब जितेंद्र आवाड साहब, और एक बात और कहता चलूं कि मुमरा हमारा तहजीब का गहवारा है। हमारे नजरियाती इख्तिलाफ चाहे जितना रहे हों, लेकिन हमने दूसरे का एहतराम किया। मगर इस बार ऐसा हुआ कि हमें शर्मिंदगी से सर झुकाना पड़ा कि हमारे ऐसे भी नुमाइंदे खड़े हैं जो आज जातियात पर उतरकर लोगों को धमकियां दे रहे हैं। इस सिलसिले को बंद कर ले, अपनी शराफत से लोग इलेक्शन लड़ने आए ताकि यहाँ पर उनका कोई एतबार कायम हो सके। वरना आज अगर उन्होंने इस तरह की जबानें इस्तेमाल की हैं तो कल शायद मुमरा की आवाम ऐसे अफराद को खड़ा करना भी गवारा नहीं करेंगे, उसके साथ आना तो बहुत दूर की बात है। मैं आखिर में एक बार फिर अपने तमाम अकाबिर उलमा इकराम के साथ इस बात का भरपूर ऐलान करता हूँ कि ऑल इंडिया शिया फेडरेशन सिर्फ यही नहीं, मुस्लिम पर्सनल्लाह के साथ मौलाना कल्बे सादिक साहब अल्लाह मकामहू और उनके बाद मौलाना अली नकी नक्कन साहब के बेटे जो ईरान के न जाने कितने कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में जिनके सिलेबस पढ़ाए जाते हैं और खुद मुख्तलिफ मुल्कों में वो लेक्चर्स देते हैं, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हैं, आज वो मुस्लिम पर्सनल्लाह में वाइस प्रेसिडेंट हैं। लिहाजा कौमे तशय्यो कभी मुल्क के धारे से अलग नहीं है, क्योंकि जहां आलम इस्लाम की सदा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, वहां मजहब तशय्यो खड़ा है। आयतुल्लाह खुमैनी ने ईरान से जहां से 3,500 साल की शाही को उखाड़ फेंका, उन्होंने कहा था कि याद रखना हमारी पहचान शिया और सुन्नी नहीं बल्कि उम्मत मोहम्मदिया।
اور امت محمدیہ کے علماء نے آج اگر جتیندر اوہاٹ کے سر پہ ہاتھ رکھا ہے تو یہ بتانے کے لیے رکھا ہے کہ ہم علماء نے فقط مسلمان نہیں دیکھا ہے، انسان دیکھا ہے۔ اگر انسانوں کے کام آنے والا انسان ہے تو ہم علماء اس کے سر پہ بھی ہاتھ رکھیں گے، اس کا مذہب نہیں دیکھیں گے۔ اسی کا اعلان کرنے کے لیے آج ہم سب جمع ہوئے ہیں کہ ہم نے جتیندر اوہاٹ کے کام دیکھے ہیں، مذہب نہیں دیکھا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ صرف موما ہی کے علماء نے نہیں، پورے ملک کے علماء کرام نے متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا کہ اب ہم لوگوں کو متحد ہو کر ناموس رسالت، آئین شریعت اور آئین ہند کی حفاظت کرنی پڑے گی، اور اس کے لیے انڈیا الائنس کا انتخاب کیا گیا کہ ہم اس کی حمایت کریں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں پڑھے لکھے لوگ ہیں، سیکولر ذہنیت کے لوگ ہیں، اس طریقے سے ہمارے ملک کی بقا ہوگی، ہماری شریعت کی حفاظت ہوگی، جس کی مثال بن کر ممرا کے سرزمین سے عزت مآب جتیندر اوہاٹ صاحب نے پیش بھی کر دیا کہ ابھی کچھ دن پہلے جب شیواپور میں حملہ ہوا، وشال گڑھ پہ جب حملہ ہوا مسجد پر، 500 سالہ پرانی درگاہ پر، تو کوئی مسلم لیڈر اس کے لیے آواز نہیں اٹھایا۔ سب سے پہلا جو آواز اٹھانے والا آدمی ہے اس کا نام ہے جتیندر اوہاٹ، اور ثانیاً جس شخص نے آواز اٹھایا اس شخص کا نام ہے ابو عاصم اعظمی، اور ان دونوں شخصیتوں کا تعلق انڈیا الائنس سے ہے۔ ہمارے جتیندر اوہاٹ صاحب نے اتنا بھرپور حمایت کیا، اپنے درد کا، اپنے غصے کا، اپنے غم کا اظہار کیا کہ ان کو دھمکیاں ہی نہیں، ان پہ حملے بھی ہوئے۔ تو ممرا کے مسلمانوں کو یہ سوچنا چاہیے آج کہ جو شخص اپنے جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے ہمارے اسلام اور ہمارے ایمان کے تحفظ کے لیے آواز اٹھاتا ہو، آج موقع پر ہم اسے نظر انداز کر دیں تو یہ انسانیت اور اخلاق کے خلاف ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ ان کے زبان کو بند کرنے کے لیے اور مسلمان ممرا کو رسوا کرنے کے لیے ہماری ہی جماعت کے ایک نوجوان کو کھڑا کر دیا گیا۔ بڑے افسوس کی بات ہے کہ اس نوجوان نے سب کچھ جانتے ہوئے بھی اور ایسے فسطائی طاقت سے الیکشن لڑنے کا عزم مصمم کر کے میدان میں اترا کہ جو جانتا ہوا یہ کہہ رہا ہے کہ ہم مسجدوں میں گھس کے ماریں گے، مسجدوں میں گھس کے مارنے کی آواز بھی اٹھائی جا رہی ہے، اور پھر کلمہ پڑھتا ہوا انسان پھر اسی کی حمایت میں الیکشن لڑ رہا ہو، تو یہ تو بھائی ایمان اور یقین سے دور کی بات ہے، کیونکہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ پارٹی کے لوگ بھی اعلان کرتے ہیں کہ ابھی تو روڈ پر نماز بند ہوئی ہے، ابھی تو اذان بند ہوئی ہے، مائک مسجد سے اتارے گئے ہیں، آنے دیجئے میری سرکار، اب کی بات جتائیے پھر دیکھیے کیا ہوتا ہے۔ تو مسلمانوں، اگر حالت ایمانی سینے کے اندر ہے تو سارے ذاتی اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر کے اپنے اسلام اور اپنے ایمان، اپنے مساجد، اپنے مدارس، اپنے درگاہوں اور وقت کی جائیداد کی حفاظت کے لیے متحد ہو کر اس شخص کا انتخاب کرو جو تمہاری آواز بن کر بولتا ہو، جو تمہارے حق کے لیے لڑتا ہو۔ اسی لیے آج یہ علماء کرام یہاں پر جمع ہوئے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے اور اپنے مشن میں کامیابی و کامرانی عطا فرمائے۔ سوشل میڈیا پر سرگرم رہنے والے حضرات سے ہم درخواست کرتے ہیں، اپنی رائے سے اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن خدا کے واسطے ہمارے اکابرین جن کے وجود کی وجہ سے ہمارا یہ ملک باقی ہے، دین باقی ہے اور یہ ہمارے سروں کے تاج ہے، ان کی ذات پر ذرہ کے برابر بھی ٹپڑی نہ کریں، ورنہ بہت ہی دنیا میں بھی ذلت و رسوائی کا سبب ہے اور آخرت میں تو اللہ تعالیٰ ذلیل و رسوا کرے گا۔ یہ العلماء ورثۃ الانبیاء ہیں۔